बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला नबिय्यिल अमीन क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी कलामिहिल मजीद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व इज़ क़ुल्तुम या मूसा लन नुअमिना लका हत्ता नरल्लाह जहरतन फ़अख़ज़तकुमुस साइक़तु व अंतुम तंजुरून सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम व बल्लगना रसूलुहुन नबियुल करीम। बरादरान इस्लाम, ख़वातीन व हज़रात, मेरे और आपके प्यारे आका नबी आखिरुज़्ज़मां नबी रहमत हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे ग़ुलामों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का लाख लाख शुक्र है कि उसने हमें अपने कलाम मुक़द्दस को समझने और समझाने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाई और हमें खैर जमात में दाखिल फ़रमाया। आज अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह हम सूरा बाक़रा की आया नंबर नंबर 55 और 56 पर गुफ्तगू करेंगे इस नशिस्त में। सबसे पहले हम अल्फाज के मानी को देखते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वा और इज़ जब कुल तुमने कहा, ए कौम यहूद तुमने कहा, या मूसा ए मूसा अलैहिस्सलाम, लन हरगिज़ नहीं, नुअमिना हम ईमान लाएंगे, लका तुम पर, तुम्हारे लिए, हत्ता यहाँ तक के नरा हम देख लें, अल्लाह ताला को जहरतन खुलम खुला, खुली आँख से, अपनी आँखों के सामने, वापस आखज़त पकड़ लिया, कुम तुमको अस्साइका, एक बिजली ने, एक कड़क ने, व अंतुम और तुम, तंजुरून तुम देख रहे थे और तुम देखते रह गए, सुम्मा फिर, बासना हमने जिंदा कर दिया, कुम तुमको, मिन से बादी बाद मौतिकुम तुम्हारी मौत के, लअल्लकुम ताकि तुम, तशकुरून तुम शुक्रगुजार बन जाओ। ये आया बरका नंबर 56। अब तफसीरी वाले से इस आया बरका को देखते हैं। जैसा कि पिछले लेसन्स में हमने समझा और समझाया कि यहाँ पर ख़ताब सूरा बाक़रा की आया बरका नंबर 40 से बनी इसराइल को मुसलसल हो रहा, मदीना पाक के यहूदियों को मुसलसल जगाया जा रहा और बेदार किया जा रहा है कि वो इस मकाम पर आ जाएं कि नबी आखिरुज़्ज़मां अल्लाह के महबूब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना पाक में तशरीफ़ ले आए हैं और इनको सारी ख़बरें हैं और इनको समझाया जा रहा है, इनको बेदार किया जा रहा है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के प्यारे हबीब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ये ईमान ले आएँ और जो कुरान मजीद हम उनके ऊपर उतारें उस पर भी ईमान ले आएँ और मुसलमान और पक्के सच्चे मोमिन बन जाएं। तो इस आया बारका में भी आकर यानी सूरा बाक़रा की 55 और 56 नंबर आया बारका में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एक और बड़ा एहसान इस कौम को याद दिलाया और वो ये फरमाया, व इज़ कुल्तुम, और ए बनी इसराइल याद करो जब तुमने कहा, अर्ज़ की, या मूसा ए मूसा अलैहिस्सलाम, लन नुअमिना लक, हरगिज़ हरगिज़ हम ईमान नहीं लाएंगे तुम पर, हत्ता यहाँ तक के नरल्लाह जहरतन, कि हम अल्लाह ताला को खुलम खुला आमने सामने न देख लें। तो क्या हुआ, फ़अख़ज़तकुमुस साइक़ा, बस तुमको पकड़ लिया एक कड़क ने, व अंतुम तंजुरून, और तुम देख रहे थे अपनी आंखों से वो सारा मंजर। फिर क्या हुआ, तुम हिलाक हुए और उसके नतीजे में सुम्मा बअसनाकुम, फिर हमने तुम्हें जिंदा किया, मिन बाद मौतिकुम, तुम्हारी मौत के, लअल्लकुम, ताकि तुम, तशकुरून तुम शुक्रगुजार बन जाओ। ये बनी इसराइल का एक वाक़या कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की बारगाह अक़दस में कौम ने कहा कि हम तो उस वक़्त तक आप पर ईमान नहीं लाएंगे जब तक खुली आँखों से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को ना देख लें। पहले हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उनको समझाया कि ये तुम्हारे बस की बात नहीं है, ऐसा बेजा मुतालबा ना करो, लेकिन उसने कौम ने कहा बस एक ही बात है, जब तक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को नहीं देख लेते तो फिर उस वक्त तक ईमान नहीं लाएंगे। अगर मूसा अलैहिस्सलाम ने बारगाह इलाही में अर्ज़ की तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया ठीक है, इनमें से कुछ आदमियों को ले आओ। तो जो मुफस्सिरीन ने बयान फरमाया कि 70 के करीब ये सिलेक्टेड आदमी थे बनी इसराइल में, जो बड़े बड़े उनके सरकर्दा या पेश थे कि हम देखना चाहते हैं। तो अगर मूसा अलैहिस्सलाम लेकर निकले, तूर के सामने आए और अम्र इलाही के मुताबिक हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उनको अपने साथ एक सफ़ में तूर के सामने खड़ा कर दिया। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने, यहाँ तो है अस्साइका, एक कड़क थी जो उनके सामने जाहिर हुई, और जो बकिया रवायात में आता है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तूर पर अपनी सिफाती तजल्ली को फेंका
اور طور جل گیا اور اس سے وہ صفاتی تجلی کا جو نور تھا وہ پلٹ کر ان پر آیا۔ اگر موسیٰ علیہ السلام بے ہوش ہو کے گر پڑے، اور یہ جتنے بھی 70 کے قریب اسرائیلی آئے تھے، سردار اور سلیکٹڈ پرسنالٹیز، یہ سب کے سب اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو جب فاقہ ہوا تو دیکھا کہ یہ تو سارے مرے پڑے ہیں، تو بارگاہ الہی میں عرض کی مولا میں تو ان کو لایا تھا کہ یہ تیرا جلوہ کریں گے، کوئی تیرا نور دیکھیں گے، کوئی مشاہدہ کریں گے تیری قدرت کا، تو مطمئن ہوں گے، جا کے اپنی قوم کو گواہی دیں گے اور وہ قوم ساری کی ساری مجھ پر ایمان لے آئے گی۔ لیکن اب یہ مرے پڑے ہیں تو میں کیا اپنی قوم کو جا کے منہ دکھاؤں گا، وہ آگے سے باتیں کریں گے۔ اتنے آدمی لے کے گئے تھے، جا کے مروا دیا ان کو۔ تو اے رب کریم مہربانی فرما، اور تیرے دست قدرت میں کون سا مشکل ہے؟ بلکہ آتا ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام روتے رہے بارگاہ الہی میں، تضرع کرتے رہے، آہ و بکا کرتے رہے، اور اپنے رب کو راضی کرتے رہے، عرضیں کرتے رہے۔ ایک گریہ تھا، ایک عجیب کیفیت تھی۔ تو اللہ رب العزت نے فرمایا ٹھیک ہے اے میرے کلیم، میں نے تیری بات کو مان لیا، ہم ان کو پھر سے زندگی عطا فرما دیں۔ تو ایک دن ایک رات اس حالت میں رہنے کے بعد پھر یہ بھی آتا ہے کہ 1 بائی 1 کر کے ان کو زندہ کیا گیا تاکہ وہ ایک دوسرے کے زندہ ہونے کو دیکھیں۔ تو اللہ رب العزت نے ان کو دوبارہ زندگی عطا فرمائی، اور اسی چیز کا اظہار فرمایا کہ ثم بعثناکم من بعد موتکم، تمہاری موت کے بعد پھر ہم نے تم کو زندگی عطا فرمائی، کس لیے؟ تاکہ تم لعلکم تشکرون، تاکہ تم شکر گزار بن جاؤ۔ تو اللہ رب العزت اپنی قدرت کے نظارے دکھاتا ہے، کس لیے کہ بندے اس کی قدرت کاملہ پر ایمان لائیں اور مقام مشاہدہ تک پہنچے، اور اپنی زندگیوں سے غفلت کو دور کر دیں، اور ہر وقت اپنے ظاہر میں اور اپنے ارد گرد اللہ رب العزت کا قدرتوں کا مشاہدہ کریں اور مشاہدہ حق کریں، اور اپنے مالک اور اپنے رب کو اپنے پاس پائیں، ایک ایک چیز میں اسے تلاش کریں، تاکہ اللہ کے بندوں کی غفلت دور ہو اور وہ اللہ رب العزت کی اطاعت اور فرما برداری میں آئیں۔ شیطان جو غافل کرنا چاہتا ہے اس کے ہتھ کنڈوں سے بچ جائیں۔ اس آیہ مبارکہ میں اللہ رب العزت نے بنی اسرائیل کو اپنی قدرت کا ایک نظارہ دکھایا، اور جو قرآن کے قاری ہیں، جو قرآن مجید کو پڑھنے والے ہیں، وہ ادھر تو قرآن مجید کو پڑھ رہے ہوتے ہیں، لیکن حقیقت میں وہ بھی طور کے سامنے کھڑے ہوئے جلوہ حق کر رہے ہوتے ہیں، اور اس سے انہیں اللہ رب العزت کی قربتیں نصیب ہوتی ہیں، اس کی قدرتوں کے مظاہر نصیب ہوتے ہیں، مشاہدات نصیب ہوتے ہیں، اور ان کے اندر اپنے رب کریم پر ایمان کی اور قوت انہیں نصیب ہوتی ہے، اور یقین کی قوت نصیب ہوتی ہے، اور وہ اللہ تعالیٰ کی بندگی میں خود کو لگاتے ہیں، اللہ رب العزت کی اطاعت اور فرما برداری میں لگاتے ہیں، اور ایسا بندہ بن جاتے ہیں کہ ہر وقت جو اللہ تعالیٰ کی نظر عنایت میں رہتا ہے، اور وہ بھی اللہ تعالیٰ کو اپنی نگاہوں میں رکھتے ہیں، اپنے ظاہر اور باطن پر اللہ رب العزت کی قربتوں کی کیفیات کو طاری کر کے رکھتے ہیں، اور ہمہ وقت اللہ تعالیٰ کے جلووں میں مست و الست رہتے ہیں، اور ایک فنائی تامہ اسی زندگی میں حاصل کر لیتے ہیں، اور پھر دنیا سے روانگی ان کے لیے کوئی پریشانی کا باعث نہیں بنتی۔ اللہ رب العزت ہمیں ان مقامات کو سمجھنے اور سمجھ کر ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔